बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारिक जावेद खोखर एडवोकेट। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर कमेंट्स करें और अपनी राय का इजहार भी करें। तो हम बात करते हैं जी, आज एक बहुत ही अहम केस था इलेक्शन के हवाले से, जो कि सुप्रीम कोर्ट में काजी फैज़ ईसा चीफ जस्टिस साहब और अतर मनल्ला साहब जिसकी सुनवाई कर रहे थे। और इसमें जस्टिस साहबान की तरफ से, काजी फैज़ ईसा साहब की तरफ से बहुत ही तुंद व तेज़ और आइनी कानूनी भी और साथ ही साथ चुभते हुए सवालात भी किए गए। अतर मनल्ला साहब ने भी बहुत सवाल किए, और लेकिन उनका जो था 2-3 सवाल उनके, बल्कि एक तो बहुत ही ज़बरदस्त आइनी किस्म का सवाल भी था। लेकिन देखना ये है कि अब ये जो कुछ भी हो रहा है, ये तो बिल्कुल ऐसी बात है कि अमूमन ये होता है कि जो ऐसी दरख्वास्तें होती हैं, यानी जो भी कोई दरख्वास्त केस दायर करने वाला होता है, उसका ये राइट होता है कि वो जब भी चाहे वो उस अपनी दरख्वास्त या केस को वापस ले ले। तो आम तौर पर अदालतों का रवैया ये होता है कि जिस वक्त वो कोई भी शख्स दायर करने वाला उसको वापस लेना चाहता है, तो वो उसको वापस कर देती हैं। उस पर इतनी ज़्यादा वो नहीं होती, बहस मुबैसा नहीं होता या इतना टाइम वेस्ट नहीं होता। वो सिंपली वो आके अपना बयान देते हैं और जो उसकी दरख्वास्त और केस होता है वो वापस हो जाता है। लेकिन आज चूँकि एक ये बहुत ही इम्पोर्टेंट केस था, इसके ऊपर सवालात भी हुए, तो लेकिन इसमें कुछ जजेस का माइंड भी डिस्क्लोज़ हुआ। एक तो ये दरख्वास्त थी कि ज़ाहिर है किसी शख्स की तरफ से थी, कोई नाम तो उसका ऑन रिकॉर्ड हुआ है, लेकिन बज़ाहिर ये कहा जाता है कि ये कोई नामालूम शख्स था जिसकी तरफ से ये दरख्वास्त थी, और वो इतना नामालूम शख्स इस मुल्क और कौम के लिए फ़िक्रमंद था कि जब 2 सूबों में आइन के तहत जो है वो इंतखाबात 90 रोज़ में होने की बात थी, तो उसको बहुत तशवीश हुई और उसने आके ये दरख्वास्त दायर कर दी। और अब जब के हालात दूसरी तरफ पलटे हैं, तो फिर उसको मुल्क और कौम का इतना ख़्याल आया कि वो दरख्वास्त वापस लेने के लिए पहुंच गया। बहरहाल इसको एक तो, लेकिन 2-3 सवाल जो पहले से भी तमाम अदलिया और तमाम कानूनी और आइनी लोग, बल्कि वो जिस भी मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखते हैं, वो एंटी जो है वो पीडीएम है या प्रो पीडीएम है, एक बात से कोई भी इनराफ़ नहीं करता कि 90 दिन में इलेक्शन नहीं होने चाहिए। लेकिन वो 90 दिन अब तो ऐसे लगता है कि वो ज़िया-उल हक़ के 90 दिन से भी लंबे 90 दिन हैं, क्योंकि हर कोई कहता है कि 90 दिन में इंतखाबात होने चाहिए। और यही ज़िया कहते जो एक डिक्टेटर था, उसने 11 साल गुजार दिए। अब न जाने ये कहते कहते कितने साल गुजर जाएं कि इंतखाबात तो 90 दिन में ही होंगे। बहरहाल यहाँ पर जो अहम चीज़ थी वो ये थी, अब काजी साहब जो हैं वो अब चीफ जस्टिस हैं, वो पिछले जो फ़ैसले हैं, पिछली जो बातें, उनको लेकर टीज़ करते हैं। कभी कहते हैं कि जी वो कौन सा बेंच था जिसने ये फ़ैसला दिया, कभी उसका ऑर्डर ऑफ द कोर्ट किधर है, वो है नहीं है, इस बात को लेकर। कभी वो किसी को कह रहे हैं कि जी उसने असम्बलियाँ क्यों पहले तोड़ी। लेकिन यहाँ पे आज जो उनका क्वेश्चन था कि असम्बली चंद घंटे पहले तोड़ने का, ये बड़ा ज़बरदस्त था कि पूरी पीडीएम गवर्नमेंट, इससे पहले उनका ये मौक़िफ़ था कि पीटीआई हुकूमत ने, इमरान खान ने 2 असम्बलियाँ पंजाब और केपी की तोड़ कर, वो कहते हैं कि उसने ज़ाती मकासद के लिए तोड़े। लेकिन दूसरी तरफ 14 जमाती इत्तेहाद, जिनका कोई 70 साल जो है वो कहते हैं कि जी हमारा तजर्बा है सियासत का, उन्होंने ये किया कि इसको भी उससे पहले ही तोड़ दिया, यानी चंद घंटे पहले। ये कितनी बदनीति की बात है, सिर्फ़ इसलिए चंद घंटे पहले असम्बली तोड़ दी गई कि वो इस कदर खौफ ज़दा थे इलेक्शन में जाने से कि हमें कोई चंद हफ़्ते मज़ीद टाइम मिल जाए, जबकि वो हुकूमत में बैठे हुए थे और फुल ताकत के साथ। तो फिर एक और हैरान कुन बात चीफ जस्टिस साहब ने की, उन्होंने कहा कि जी अब मुल्क बेहतरी की तरफ जा रहा है,
اب اس سے یعنی اب جب کہ جو آج ایک دو دن سے یہ بنی ہوئی ہے ایک سیناریو بنا ہوا ہے، سیناریو کیا ہے کہ جی نواز شریف صاحب آ چکے ہیں، عدالتیں دن رات ان کو ریلیف دینے پر تلی ہوئی ہیں، اور نگران حکومت پنجاب حکومت اس نے ایک عجیب قسم کا ریلیف دے دیا، اور اب وہ چیف جسٹس صاحب کہتے ہیں کہ جی اب ملک بہتری کی طرف جا رہا ہے۔ اب اس سے ان کا کیا مطلب ہے؟ یہ تو ایک اگر وہ ان کے مطابق اب ملک بہتری کی طرف جا رہا ہے تو یہ بہت ہی حیران کن بات ہے۔ دوسرا جو اس میں فاروق نائک صاحب جو کہ سینئر وکیل ہیں، ان کے ساتھ بھی جو مکالمہ بازی ہوئی، یعنی آج ایک میرے خیال میں تو آج عدالت نے ایک اس طرح کا ٹائم ویسٹ کیا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ شاید پتہ نہیں انہوں نے مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کوئی ذمہ داری کا مظاہرہ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر چونکہ الیکشن کے حوالے سے کیس انہوں نے نیکسٹ جو ہے اس کو فکس کیا ہوا ہے نومبر میں، تو حالانکہ اس کو اتنا دور انہوں نے کر دی، ایک تو خود عدالت اور یہ بینچ جو ہے یہ اس لحاظ سے پریشان تھا کہ جی یہ کیا ہو گیا، اسمبلی پہلے کیوں ٹوٹ گئی ہے، الیکشن 90 دن میں کیوں نہیں ہوئے، الیکشن ہونے چاہیے، اور پریکٹیکلی الیکشن کروانے کی طرف تو کوئی بھی نہیں جا رہا۔ یہ قاضی صاحب جو ہیں ان کا پہلے اعتراض یہ ہوتا تھا کہ جی بالکل دو ٹوک آئین کے مطابق فیصلے ہونے چاہیے، ٹھیک ہے، اور جسٹس عمر عطا بندیال کے ساتھ ان کی شاید اسی قسم کے کچھ تھے وہ معاملات بھی، اور اسی وجہ سے 8-9 مہینے تک کسی بینچ میں بھی نہیں بیٹھے۔ اب جب کہ خود با اختیار ہو گئے ہیں، اب ہاتھ میں آ گیا ہے قلم، تو اب آپ کریں فیصلے۔ نگران حکومتوں کے اوپر سوال اٹھا دیا کہ ان کی کیا حیثیت اور ان کا کام کیا ہے، اور پھر بعد میں کہہ دیتے ہیں جی پارلیمنٹ کرے گی۔ بھئی میرے خیال میں یہ ہے کہ اب ایسے معاملات اگر کوئی آئین اور قانون اور اس ملک کے ساتھ مخلص ہے تو کر دے ایک فیصلہ کہ جی 5 سال اسمبلی کی جو مدت ہے اگر 5 سال ہی رکھنی ہے تو کر دیں کہ جی 5 سال مدت فلاں ہوگی، جی فلاں ڈیٹ کو اسمبلیاں ٹوٹ جائیں گی، ٹھیک ہے، اور اتنے دن کے بعد کاغذات نامزدگی جمع ہو جائیں گے، اتنے دن کے بعد جو ہے اسکروٹنی ہو جائے گی، اور 90 دن کے اندر فلاں دن کو جو ہے وہ الیکشن ہوا کریں گے۔ سمپل از دس۔ ابھی آپ اختیار آئین نے دیا ہوا بھی ہے کہ کوئی اسمبلی توڑ دے پہلے، اور پھر اگر وہ توڑ دی تو جی کیوں توڑ دی؟ اب الیکشن جو ہے اگر الیکشن کمیشن نے ہی کرانے ہیں تو نگران حکومتوں کیوں بنائی جاتی ہیں؟ سمپلی جس دن اسمبلی کی مدت پوری ہو، پورے کا پورا جو اختیار ہے وہ الیکشن کمیشن کے پاس چلا جائے، الیکشن کمشنر ہی ٹیک اوور کر لے اور وہ الیکشن کرائے اور فارغ۔ اس ملک کے ساتھ اور آئین کے ساتھ اور قانون کے ساتھ کیا مذاق بنایا ہوا، کیا عدلیہ، کیا اسٹیبلشمنٹ، کیا جوڈیشری، اور کیا پارلیمنٹ خود۔ تو ان چیزوں کو چاہیے اگر قاضی صاحب ایک چیز ہے کہ تھوڑا قاضی صاحب چاہتے ہیں کہ چیزیں اس طرح ہونی چاہیے تو پھر آپ دبنگ فیصلے کریں، آپ ایک جو ہے وہ 2 ٹوک فیصلے کریں کہ یہ ہوگا، لیکن آج ایک ایسی درخواست کے اوپر جو 2 منٹ میں اس کے بیان لکھ کے اس کو واپس کریں اور نیکسٹ کسی کیس پر چلیں، اتنا ٹائم بھی ویسٹ کیا اور اس میں نکلا کیا؟ تو ہم چاہتے ہیں یا خواہش ہے کہ ملک کو آئین اور قانون کے مطابق چلایا جائے، لیکن اب جو قاضی صاحب کی امید ہے کہ اب بہتری کی طرف جا رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں جی کہ جب ایک سزا یافتہ مجرم کو دن رات ریلیف دے کر لایا گیا ہے، اس کو آنے سے اگر کوئی بہتری کی امید لگائے بیٹھا ہے اس ملک کا قاضی، تو پھر دیکھتے ہیں کہ وہ کس قدر اس عوام کو انصاف اور آئین کے مطابق ملک کو چلانے کی ایک نوید سناتے ہیں، جبکہ بے گناہ لوگ اور بالخصوص خواتین کئی ماہ سے جبر و تشدد کا شکار ہیں، چادر و چار دیواری کا تقدس پامال ہوا ہے، اور حتیٰ کہ میاں بیوی کے بستر محفوظ نہیں رہے، اور بالآخر یہ بات آج اس بات کی امید لگی ہے اس ملک کے قاضی صاحب کو کہ ہم جو ہے وہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں جی وہ بہتری کب آتی ہے، کیسے آتی ہے، اور
کہاں سے شروع ہوتی